अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वो चीज़ें जिनकी वजह से रोज़ा नहीं टूटता। आम तौर पे हमारे मुसलमान बहन भाइयों में एक गलत फहमी है, ये काम वो करते हैं और समझते हैं कि रोज़ा टूट गया है, उसके बाद वो जानबूझ के खाना पीना शुरू कर देते हैं, जिसकी वजह से रोज़ा उस वक्त टूट जाता है, पहले नहीं टूटा होता। तो इंशाअल्लाह आज डिटेल से वो तकरीबन 28 काम बनते हैं, वो बताएंगे। आप वीडियो से जुड़े रहे, हो सकता है आप भी ये काम पहले करके समझ रहे हूँ कि रोजा टूट गया है, अगरचे टूटा नहीं था। सबसे पहली चीज है कि भूल कर खाने पीने से, चाहे थोड़ा सा भूल के खाया है, चाहे बहुत ज्यादा खा बैठा है, चाहे एक बार भूल के खाया है, चाहे 1000 बार भूल के खाया है, भूल के खाने की वजह से रोजा नहीं टूटेगा। और इसी तरह भूल कर अगर अपनी बीवी से हम बिस्तरी कर बैठा है तो भी रोजा नहीं टूटेगा। आमतौर पे मुसलमान समझते हैं रोजा टूट गया है, फिर वो जानबूझ के खाना पीना शुरू कर देते हैं, अगरचे उनका रोजा टूटा नहीं होता। अगर किसी ने भूल के खा लिया, अब उसने समझ लिया है कि मेरा रोजा टूट गया है, अब उसने खाना पीना शुरू कर दिया है, तो अब रोजा टूट जाएगा। और नंबर 2 ये कि अपना थूक निगलने से रोजा नहीं टूटता। मुंह में बसाव का थूक इकट्ठा हो जाता है तो इंसान निगल लेता है और समझता है कि शायद मेरा रोजा टूट गया है। हाँ, अलबत्ता जानबूझ के थूक को इकट्ठा मुंह में करके रखना और फिर उसको निगलना, ये मकरूह अमल है, ऐसा नहीं करना चाहिए। वरना आम रूटीन में जो थूक होता है उसको अंदर कर लेने से रोजा नहीं टूटेगा। और नंबर 3 ये कि एहतलाम हो गया, सो रहा था इंसान, एहतलाम हो गया, इसका कोई अमल दखल नहीं था, तो इस सूरत के अंदर भी रोजा नहीं टूटेगा। नंबर 4 ये कि मिसवाक करने से, अब मिसवाक किया तो मिसवाक का ज़ायका मुंह में आ रहा है, तो इन चीजों से रोजा नहीं टूटेगा। हाँ, अलबत्ता टूथपेस्ट किया है और उसके जर्रात अंदर चले गए हैं तो इसकी वजह से रोजा टूट जाएगा। वरना टूथपेस्ट किया है, उसके जर्रात अंदर नहीं गए तो इससे रोजा मकरूह हो जाएगा। रोजे की हालत में टूथपेस्ट नहीं करना, मिसवाक कर सकते हैं, मिसवाक से रोजा नहीं टूटता। नंबर 5 ये कि तेल लगाने से रोजा नहीं टूटता। और नंबर 6 ये सुरमा लगाने से और खुशबू लगाने से रोजा नहीं टूटता। एक दफा मैं मस्जिद में खुशबू लगा के गया, एक मुक़्तदी ने मुझे कहा कि मौलवी साहब आपका रोजा नहीं है। मैंने कहा है, कहा फिर खुशबू क्यों लगाई हुई है? तो ये भी लोग समझते हैं कि खुशबू लगाने से रोजा टूट जाता है, अगरचे तेल, खुशबू, सुरमा वगैरह लगाने से रोजा नहीं टूटता। इसी तरह बदन के बाल ज़ेरे नाफ हैं या मूछों के हैं, दाढ़ी के हैं, सर के हैं, कहीं से भी बाल काट सकते हैं, इससे रोजा नहीं टूटेगा। इसी तरह नाखन भी काट सकते हैं, इससे भी रोजा नहीं टूटेगा। और नंबर 8 ये कि रोजे की हालत में अपनी बीवी से बोसो किनार करने से रोजा नहीं टूटता। हाँ, अलबत्ता बोसो किनार करते हुए दूसरे मरहले में चला गया तो इससे रोजा टूट जाएगा। जिसको अपने ऊपर इत्मीनान है कि बोसो किनार करने से अगले मराहिल में वो दाखिल नहीं होगा, वो बोसो किनार कर सकता है, महज बोसो किनार से रोजा नहीं टूटता। और नंबर 9 ये कै आने से रोजा नहीं टूटेगा। अलबत्ता जानबूझ के हाथ डाल के कै की है तो इससे रोजा टूट जाएगा। खुद ब खुद बीमारी की वजह से, किसी वजह से कै आ रही है, चाहे मुंह भर के है, चाहे थोड़ी सी है, रोजा नहीं टूटेगा। और नंबर 10 ये कि मजी के निकलने से रोजा नहीं टूटेगा। बाज दफा इंसान अपनी बीवी के साथ या गलत ख्याल आते हैं तो उज़्व तनासुल से मजी, पतला बारीक पानी निकलने लगता है, इसकी वजह से रोजा नहीं टूटेगा। नंबर 11 ये कि कोई चीज जबान के ऊपर रखी चखने के लिए और फिर उसको थूक दिया, इससे रोजा नहीं टूटेगा। बाज दफा ऐसा होता है कि शौहर का मिजाज सख्त होता है तो बीवी खाना बनाते हुए ज़बान के ऊपर नमक मिर्च वगैरह टेस्ट करने के लिए ज़बान पे सालन वगैरह रख के चेक कर सकती है कि नमक ज़्यादा है या मिर्चें ज़्यादा तो नहीं हो गई, तो फिर उसको थूक दे। निगले नहीं, चखना और निगलना इसमें फ़र्क है। चखना यह है कि ज़बान के साथ टच किया, ज़ायका मालूम हो जाएगा, और एक है कि अंदर हल्क से उतार लेना, इससे रोजा टूट जाएगा। नंबर 12 ये इंजेक्शन लगाने से रोजा नहीं टूटेगा। और इसी तरह नंबर 13 बार बार नहाने से। बाज़ लोग समझते हैं कि नहाने से शायद रोजा टूट जाता है,
ایک ہی دفعہ گرمی کی شدت ہو رہی ہے نہا لو، بار بار نہانے سے روزے کے اوپر اثر پڑے گا، حالانکہ روزے کے اوپر اثر نہیں پڑتا۔ ہاں البتہ کلی وغیرہ جب کرنی ہے، ناک میں پانی ڈالنا ہے تو غرغرہ نہیں کرنا اور نرم ہڈی تک ناک میں پانی نہیں ڈالنا۔ نمبر 14 یہ بلڈ نکالنے سے روزہ نہیں ٹوٹے گا۔ کسی مریض کو خون نکلوا کے دیا ہے، اس سے روزہ نہیں ٹوٹے گا۔ اس طرح بلڈ ٹیسٹ کروانے سے، سرنج کے اندر جو نکالتے ہیں ٹیسٹ کرتے ہیں، اس سے بھی روزہ نہیں ٹوٹے گا۔ خود بخود جسم سے خون نکل آیا ہے، اس سے روزہ نہیں ٹوٹے گا۔ دانتوں سے، مسوڑوں سے خون نکل آیا ہے، حلق سے اتارا نہیں ہے، تو اس کی وجہ سے بھی روزہ نہیں ٹوٹے گا۔ نمبر 15 یہ کلی کرنے سے اور ناک میں پانی ڈالنے سے روزہ نہیں ٹوٹے گا۔ ہمارے معاشرے میں ایک غلط فہمی پائی جاتی ہے کہ جب روزے کی حالت میں وجوبی غسل کرتے ہیں، غرغرہ اور نرم ہڈی تک پانی پہنچانا کوئی ضروری نہیں ہے، لیکن جو غلطی کرتے ہیں وہ یہ کہ افطار کے بعد وہ سمجھتے ہیں کہ فوراً غرغرہ کرنا اور نرم ہڈی تک پانی پہنچانا شاید ضروری ہے اور یہ کام وہ کرتے ہیں، حالانکہ یہ کام ضروری نہیں ہے۔ نمبر 16 یہ کسی شخص نے پان کھایا اور پھر اچھی طرح غرغرہ وغیرہ بھی کر لیا، پان تھوک دیا، روزہ بند ہو گیا، اس کے بعد اس کے منہ کے اندر پان کا رنگ پایا گیا، تھوک کے اندر سرخی تھی، تو اس سرخی کی وجہ سے بھی روزہ نہیں ٹوٹے گا۔ ہاں البتہ پان کے ذرات تھے، پان کی مٹھاس تھی، اس کو اندر لے گیا ہے، اس سے روزہ ٹوٹ جائے گا۔ محض سرخی کے اندر لے جانے سے یا تھوک کے اندر سرخی پائی گئی، اس سے روزہ نہیں ٹوٹے گا۔ نمبر 18 یہ کہ تھوک کے اندر خون پایا گیا اور خون جو ہے تھوک سے کم ہے اور اس کا ذائقہ بھی منہ کے اندر نہیں آیا، تو اس سے روزہ نہیں ٹوٹے گا۔ نمبر 19 کوئی چیز چبا کے بچے کو دی یا چبا کے باہر نکال لی، اس سے روزہ نہیں ٹوٹے گا۔ بغیر کسی عذر کے اس کام کو کرنا مکروہ ہے۔ ہاں وہ والدین جن کے بچے چھوٹے ہیں، ان کو کھانا چبا کے دیے بغیر وہ کھانا نہیں کھاتے اور کوئی دوسرا شخص چبا کے دینے والا نہیں ہے، تو اس بچے کی ماں یا باپ اس کھانے کو روزے کی حالت میں چبا کے نکال کے بچے کے منہ میں دے سکتے ہیں، اس سے روزہ نہیں ٹوٹے گا۔ نمبر 20 میک اپ کرنے سے، عورتیں میک اپ کرتی ہیں رمضان میں بھی غیر رمضان میں بھی، تو میک اپ کی وجہ سے روزے پہ کوئی اثر نہیں پڑتا، روزہ اس سے نہیں ٹوٹتا۔ نمبر 21 یہ لپسٹک لگانے سے روزہ نہیں ٹوٹے گا، البتہ لپسٹک منہ کے اندر نہ جانے دے، اوپر سے لگائے، اگر اندر لے گئی ہے اور حلق سے اتر گئی ہے تو پھر جو ہے روزہ ٹوٹ جائے گا۔ نمبر 22 یہ استحاضہ کا خون، استحاضہ ایک بیماری ہے، عورتوں کو ماہواری اور نفاس کے خون کے علاوہ ایسے ہی وہ دن بھی نہیں ہوتے خون آنا شروع ہو جاتا ہے، تو اس سے روزہ نہیں ٹوٹے گا۔ روزے کی حالت میں بھی اگر خون آنا شروع ہو گیا ہے اور یہ اس استحاضہ والی بیماری کا خون ہے تو روزہ نہیں ٹوٹے گا۔ البتہ حیض کا خون آنا شروع ہو گیا یا نفاس کا خون ہے، اس سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے۔ نمبر 23 یہ کہ جسم کے اوپر کوئی دوا وغیرہ لگانے سے، بام ملم وغیرہ لگانے سے، اس کی مالش کرنے سے بھی روزہ نہیں ٹوٹتا۔ نمبر 24 یہ گیلے کپڑے پہننے سے، سر کے اوپر گیلا کپڑا باندھنے سے روزہ نہیں ٹوٹتا۔ نمبر 25 یہ ناک، منہ، کان وغیرہ سے خون نکل آیا یا کسی زخم سے خون نکل آیا تو بھی روزہ نہیں ٹوٹے گا۔ نمبر 26 یہ تیراکی کرنے سے روزہ نہیں ٹوٹتا۔ نہر میں کوئی شخص نہا رہا ہے، تالاب میں، حوض میں نہا رہا ہے، تیراکی کر رہا ہے، اس صورت میں روزہ نہیں ٹوٹے گا۔ ہاں البتہ ناک کو بند کر لے، منہ کے اندر سے بھی پانی نہ جائے، ناک کے اندر سے بھی، کانوں کے ذریعے سے پانی اندر نہ جانے پائے۔ اگر کانوں کے ذریعے سے، ناک کے ذریعے سے یا منہ کے ذریعے سے پانی اندر چلا گیا ہے تو روزہ ٹوٹ جائے گا۔ نمبر 27 یہ کرونا ٹیسٹ کروانے سے، تو اس سے بھی روزہ نہیں ٹوٹے گا۔ اور نمبر 28 یہ کرونا ویکسین لگانے سے بھی روزہ نہیں ٹوٹتا۔